बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इंसाइक्लोपीडिया वर्ल्ड में खुश आमदीद। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट करने के तमाम मंसूबे तैयार थे, यानी कि दुश्मन ने पूरी मंसूबाबंदी कर रखी थी कि पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में कर दिया जाए। अल्लाह ताला का करम हुआ कि पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट में नहीं गया। गवादर पोर्ट सी पैक को तबाह करने का हर हरबा कामयाबी की तरफ गामजन था। अब पाकिस्तान को खुली जंग की तरफ लाने के लिए इंडिया के पास एक ही हथियार था, जिसे कश्मीर कहते हैं। अब कश्मीर पर 370 लगाने के बाद इंडिया, अमेरिका और इसराइल फुल तैयारी में थे कि जैसे ही पाकिस्तान खुली जंग की तरफ आए, पाकिस्तान को 3 जगहों से मारा जाए और सबसे पहले ग्वादर पोर्ट को तबाह किया जाएगा, जो आने वाले वक्तों में पाकिस्तान की मैशियत को अरूज पर ले जाने वाला है। अमेरिका और इसराइल ने इंडिया में एयर बेस भी बना ली थी, जिससे वो पाकिस्तान पर 3 अतराफ से हमला करना चाहते थे, लेकिन वो भूल चुके थे कि एक और शख्स उन पर नज़र रखे हुए है, जिसे मार्खोर कहते हैं। जी हाँ, जब मार्खोर ने पाकिस्तान इंटेलिजेंस सर्विस को ये खबर दी तो पाकिस्तान ने भी तैयारी पकड़ ली। जी, कुछ ही अरसे के बाद जब जम्मू कश्मीर में 370 लगाया गया तो पाकिस्तान की आवाम को सड़कों पर लाया जाने लगा। पाकिस्तान इस वक्त अंदरूनी दुश्मनों से लड़ने और उनको पहचानने में मसरूफ़ है। एक तरफ कश्मीर की आड़ में पाकिस्तान को खुली जंग की तरफ लाने वाले मसरूफ़ अमल थे, तो दूसरी तरफ पाक आर्मी के ख़िलाफ़ गलत नारे लगाने वाले और पाकिस्तानी अवाम को पाक फ़ौज का दुश्मन बनाने वाले मसरूफ़ अमल थे। और ऐसे में मौजूदा वक्त के वज़ीर आज़म के पास एक ही रास्ता था, करीबी दोस्तों से मशवरा किया जाए, क्योंकि वो करीबी दोस्त सी पैक पर अरबों की इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं। जैसे ही पाकिस्तान खुली जंग की तरफ आता, सी पैक कई साल के लिए रुक जाता और यूँ दुश्मनों की हर चाल कामयाब होती। इसी कशमकश में करीबी दोस्तों ने मशवरा दिया कि आप अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ रुजू करें, ताकि दुनिया भर के ममालिक को पता लग सके कि पाकिस्तान ने जंग की शुरुआत नहीं की, बल्कि पाकिस्तान को जंग की तरफ लाया जा रहा है। और इसी बिना पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में इस बात का ऐलान किया कि अगर जम्मू कश्मीर से 370 ना हटाया गया तो इसका नुकसान पूरी दुनिया को भुगतना पड़ेगा, और सबसे ज़्यादा जिसको नुकसान होगा वो इंडिया है। इस वक्त इंडिया और इसराइल ये सोच रहे थे कि पाकिस्तान कमज़ोर पड़ चुका है और अक़वाम मुत्तहिदा का दरवाज़ा खटखटाता रहा है, मगर वो भूल चुके थे कि एक प्लान पाकिस्तान भी बना रहा है, और वो प्लान था लद्दाख की तरफ से दुश्मन को तैश दिलाना और नागालैंड और खालिस्तान की तहरीक को गर्म करना और नेपाल को हकूक़ दिलाना। जी, इंडिया जिन 3 अतराफ़ से पाकिस्तान को मारना चाहता था, पाकिस्तान ने उन्हीं 3 अतराफ़ से कब्ज़ा जमा लिया। अब लद्दाख भी पाकिस्तान के कब्ज़े में है, नेपाल भी इंडिया का दुश्मन है, तो खालिस्तान भी बहुत जल्द इंडिया को धूल चटाने वाला है। और जैसा कि अब जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट ने ऐलान किया है कि कश्मीर इंडिया का हिस्सा नहीं है, और वो ये पैंतरा था जो पाकिस्तान ने बहुत कम वक्त में बहुत समझदारी से खेला। जी हाँ नाज़रीन, अब इंडिया 4 तरफ से मुकम्मल तौर पर फंस चुका है। चाइना, जो कि इंडिया को निगलने के लिए हर वक्त तैयार है, वहीं नेपाल ने भी इंडिया को आंखें दिखाना शुरू कर दी हैं, और खालिस्तान तहरीक ने पूरे इंडिया को हिलाकर रख दिया है। बाकी रही बात पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान इस वक्त अपनी गिरी हुई मैशियत को उठाने में लगा हुआ है। जब तक इंडिया 3 अतराफ़ की जंग से निकलेगा, तब तक पाकिस्तान एक बहुत बड़ी पावर बन चुका होगा इंशाल्लाह। जैसे कि हर आने वाला जो दौर होता है, कहा जाता है ना, मुश्किल होता है, तो पाकिस्तान इंशाल्लाह मुश्किल दौर से निकलेगा। और जैसे ही इनका मुश्किल दौर ख़त्म होगा पाकिस्तान का, तो कश्मीर को भी हम इंशाल्लाह हासिल करेंगे, और फिर पाकिस्तान को हराना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन होगा। मेरे पाकिस्तान के भाइयों,
کہانی تو بہت لمبی ہے، بس آپ کو شارٹ کٹ میں بات سمجھانی ہے کہ صبر کر کے بیٹھے، صبر کا پھل ہمیشہ میٹھا ہے۔ انشاءاللہ کشمیر بھی آزاد ہوگا، کشمیر بھی خوشحال ہوگا، پاکستان بھی خوشحال ہوگا، اور انڈیا کا غرور بھی خاک میں مل جائے گا انشاءاللہ۔ آپ لوگ پاکستان انٹیلیجنس کو زیادہ نہیں جانتے، کون سا دشمن کہاں چھپا ہے اور کیا پلان بنا رہا ہے، یہ پاکستان انٹیلیجنس خوب جانتی ہے۔ اس لیے پاک آرمی کے خلاف کسی بھی غلط پروپیگنڈے کا حصہ نہ بنے، اور وہ لوگ جو پاک آرمی کے خلاف بکواسات کرتے ہیں وہ بھول چکے ہیں کہ عراق، افغانستان، شام، لیبیا کا کیا حال کیا گیا۔ جہاں قومیں اپنے اپنے محافظوں کے خلاف اٹھ کھڑی ہو جائیں، وہاں شام اور عراق جیسا حال ہوتا ہے۔ اپنے ملک کے محافظوں پر یقین رکھیں، وہ آپ کو کبھی کسی ملک جنگ میں نہیں ڈالیں گے، اور اگر جنگ ہو بھی جاتی ہے تو کبھی آپ کو ہارنے نہیں دیں گے، نہ ہی دشمنوں کے منصوبے کو کامیاب ہونے دیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی ہمیشہ غیب سے مدد کرتا ہے اور ہمیشہ انشاءاللہ کرتا رہے گا۔ پہلے تو انڈیا کا ہدف صرف پاکستان تھا کہ پاکستان کے ساتھ انڈیا کی کافی زیادہ دشمنی تھی، پاکستان کو کچھ سمجھتے ہی نہیں تھے۔ ہر بات میں کوئی بھی چھوٹا سا ایشو ہو تو وہ ایسے بڑھا جھڑا کر ان کی نیوز اینکر ایسے ویلا مچاتے ہیں، ناظرین میں آپ کو کیا بتاؤں، جیسے پتہ نہیں کیا مصیبت آن پڑی ہو ان پر۔ اگر کوئی چھوٹی سی بھی بات ہے نا، وہ ایسے ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ جیسے بلاسٹ ہو گیا ہے، یہ ہو گیا ہے۔ اور اگر بلاسٹ ہو جاتا ہے، اگر انڈیا میں بلاسٹ ہوتا ہے تو اس کا الزام پاکستان پہ جاتا ہے۔ انڈیا میں کسی کو چھینک آئی ہے تو اس کا الزام بھی پاکستان پر۔ انڈیا میں کسی کو بخار ہو گیا تو اس کا الزام بھی پاکستان پر، یعنی کہ اس قدر انڈیا پاکستان سے خوفزدہ ہے۔ اور رہے ہمارے جو پاک آرمی کے ایکوپمنٹس ہیں، ان سے بہت ڈرتا ہے انڈیا، جیسا کہ ابھی ہم نے مزہ چکایا تھا ابھی نندن کو، تو وہ لوگ ابھی بھولے نہیں ہوں گے۔ تو کہنے کا یہ مقصد تھا کہ انڈیا یہ نہ سمجھے کہ پاکستان اکیلا ہے، پاکستان کے ساتھ اب نیپال بھی ہے، چائنا بھی ہے، ترکی بھی ہے، اور بہت سارے اسلامی ممالک۔ اور انشاءاللہ جو اب جنگ ہوگی، جو کہ ان کی طرف سے ہی شروعات ہوتی ہیں، اور جس کو کہا جا رہا ہے کہ غزوہ احد، بہت سارے لوگ اس کو کہتے ہیں غزوہ احد کے حوالے سے تشبیہ دیتے ہیں، تو اگر وہ ہوئی تو انڈیا کو ناکو چنے چبوا دیں گے ہم۔ اور جو وہ غرور کرتے ہیں، اور وہ جو ہوتا ہے نا غرور کی جو لاسٹ حد ہوتی ہے، لاسٹ لیول ہوتا ہے، وہ بھی اس سے آگے ہیں، وہ ان کا سارا نکل جائے گا۔ تو ناظرین اب جیسا کہ چائنا نے لداخ پر قبضہ کر لیا ہے، اور لداخ اب جو ہے وہ چائنا کے حوالے ہے اور پاکستان کے بھی انڈر آتا ہے، تو اس چیز کا انڈیا کو بہت زیادہ جو ہے وہ دھچکا لگا، اسرائیل کو بھی دھچکا لگا، اور بہت سارے ایسے دشمن ممالک ہیں جن کو دھچکا لگا، امریکہ سمیت۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ وہ طاقتیں ہیں جو کہ اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتی تھی، بہت بڑا سمجھتی تھی، لیکن کیا ہوا، ان کے ساتھ وہی ہوا کہ ان کو منہ کی کھانی پڑی، منہ کے بل جا کے گر پڑے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ سارے اسلامی کنٹریز کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔